अस्सलाम दोस्तों, इन साइड पे मौसम फखर में खुश आमदीद। 8 साल का इंतज़ार कम नहीं होता, 8 साल। और 8 साल के बाद आखिरकार वो खबर आ गई जिसका बहुत सारे लोगों को इंतज़ार था, और वो मामला से समात था इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में, और वो मामला था फॉरेन फंडिंग केस का जो PTI के ख़िलाफ़ चल रहा था, उन्हीं के जमात के जो बानी रुकन हैं अकबर एस बाबर साहब की तरफ। और आज इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने फॉरेन फंडिंग केस के मुकम्मल समाअत होने के बाद इस केस का फैसला महफूज कर लिया है, जिसको अगले 30 दिन के अंदर अंदर अनाउंस कर दिया जाएगा। एक जानिब इमरान खान साहब के गिर्द जो पॉलिटिकल फ्रंट है वहाँ पर खासा घेरा तंग हो रहा है, और अब कानूनी फ्रंट के ऊपर भी इमरान खान साहब के गिर्द घेरा बहुत ही तेज़ी के साथ तंग हो रहा है। और इस सूरत हाल में अगर फॉरेन फंडिंग केस का फैसला इमरान खान साहब के खिलाफ और उनकी जमात के खिलाफ आता है तो फिर पाकिस्तान की सियासत एक नए रुख पर चली जाएगी। वो मुमकिन रुख क्या हो सकता है, इमरान खान साहब के पास अब कौन से ऑप्शंस हैं, और फॉरेन फंडिंग केस का मुमकिन फैसला क्या हो सकता है, इसके ऊपर बात करूंगा। लेकिन उससे पहले बात करते हैं फॉरेन फंडिंग केस जो एक तवील अरसे से ज़ेर समात था, वहाँ पर आज क्या हुआ और माजी में क्या होता रहा है। आज अकबर एस बाबर, जिस तरह मैंने कल जो मेरी पहली वीडियो आई थी आपके पास, उसके अंदर मैंने आपको बताया था कि आज को बड़ी खबर आने का इम्कान है, और अकबर एस बाबर साहब के वकील ने आज जवाबुल जवाब दाखिल कराना है, हतमी दलाइल देने हैं। और आज अकबर एस बाबर साहब के फाइनेंशियल एक्सपर्ट अरसलान वर्दिक साहब ने अपने हतमी दलाइल दिए, और अपनी उनकी तरफ से जो फाइनेंशियल जो एम्बेज़लमेंट्स थी मुबैना तौर पर PTI के अकाउंट्स पर, उसमें रोशनी डाली गई। उनका ये कहना था कि बरतानिया से पैसे आए और ये नाकाबिल तरदीद हकीकत है। और इसके साथ साथ उनका ये कहना है कि कनाडा से आने वाली रकम के बारे में किसी को नहीं पता कि किसने दी। वुटन क्रिकेट लिमिटेड से फंड्स आए जिसका रजिस्ट्रेशन नंबर दे दिया गया, और ये वुटन क्रिकेट लिमिटेड बहुत ही एक और अलग से मामले की तरफ इशारा करती है, जिसके बारे में अब तहकीकात हो रही हैं अमेरिका में। और अमेरिका में अगर उस तहकीकात के अंदर ये पैसे साबित हो गए कि ये इमरान खान साहब को भिजवाए गए हैं और ये अमेरिकन टैक्स पेयर्स के पैसे हैं, तो इमरान खान साहब को एक नई मुसीबत पड़ जाएगी। ये लिखी पड़ी बात है, और उसकी वजह है कि इमरान खान साहब के हैं एक दरीना दोस्त जिनका नाम है आरिफ नकवी साहब। और आरिफ नकवी साहब के पाकिस्तान के अंदर भी बहुत सारे बिजनेसेस हैं, और अलबराक नाम की एक कंपनी है उनकी जो अमेरिका में और UAE के अंदर काम करती रही है। और ये वही आरिफ नकवी साहब हैं जो इमरान खान साहब को बहुत करीबी दोस्त भी थे और उनके बहुत बड़े फाइनेंशियल सपोर्टर भी थे। और ये वही शख्सियत है आरिफ नकवी साहब जिनको अमेरिका की दरख्वास्त पर जिस वक्त बरतानिया एयरपोर्ट पर गिरफ्तार किया गया, तो उनसे जब पूछा कि जनाब आप किसी शख्सियत का रेफरेंस देंगे जिससे आपके बारे में कुछ हम इंफॉर्मेशन ले सकें, तो आपको मालूम है उन्होंने किसका नाम दिया था? उन्होंने इमरान खान का नाम दिया था कि जनाब अगर आप मुझसे किसी के बारे में किसी से मेरे बारे में जानना चाहते हैं तो प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान इमरान खान साहब से रब्ता करें, वो मेरे बारे में आपको सब कुछ बता देंगे। और आपको याद है कि कल परसों भी मैंने एक वीडियो लॉग के अंदर आपको इसी हवाले से बताया था कि जो यहाँ पर पेट्रोलियम का एक बहुत बड़ा स्कैंडल आया था पाकिस्तान में, और नदीम बाबर साहब से किसी भी किस्म की पूछगछ के बगैर उनको छोड़ दिया गया था। और उस स्कैंडल के अंदर भी आरिफ नकवी साहब की एक कंपनी का जिक्र आ रहा था जो पाकिस्तान में पेट्रोलियम बिजनेस से वाबस्ता है। यानी ये बहुत सी अजीबोगरीब किस्म की सिचुएशन है। ये सिर्फ यहाँ पर इमरान खान साहब के पास फॉरेन फंडिंग का मामला नहीं चल रहा, बल्कि अमेरिका के अंदर भी अब तहकीकात जारी हैं। और आरिफ नकवी साहब अब चूँकि अमेरिका पहुँच गए हैं और वहाँ पर भी उनके खिलाफ तहकीकात का आगाज़ हो गया है, तो उनके खिलाफ अब घेरा तंग है। और यही वजह है कि इमरान खान साहब ने ये जो गैर मुल्की साजिश है इसका जिम्मेदार करार दिया था अमेरिका को। और उनका ये कहना था कि मेरी हुकूमत को गिराया गया अमेरिका की वजह से, और उसके पीछे भी मफाद जो था वो इमरान खान साहब का ही पोशीदा था कि अगर अमेरिका में मेरे खिलाफ तहकीकात होती हैं और मुझे मुजरिम करार दे दिया जाता है आरिफ नकवी साहब की टेस्टिमनी की रोशनी में, तो मेरे पास ये जवाज़ होगा कि मैं लोगों को ये कह सकूं कि जनाब मैंने चूँकि अमेरिका के खिलाफ एक गैर मुल्की साजिश का एक बयानिया रचा था, लिहाजा उसी बयानिए का दबाव मुझ पर आ रहा है और मुझे मेरी हुकूमत को भी बरतरफ किया गया, और अब मेरी भी करैक्टर असैसिनेशन की जा रही है ताकि पाकिस्तान का जो उनका वोट बैंक है वो इंटैक्ट रहे और वो दाएं बाएं ना जाए। और इसीलिए इमरान खान साहब बार बार इस बात का इजहार करते रहते हैं, अगरचे हमारे जो अस्करी क़यादत है उनकी तरफ से बारहा इस बात का
واضح طور پر اعلان کیا گیا ہے کہ جناب کوئی غیر ملکی سازش عمران خان صاحب کے خلاف نہیں ہوئی، لیکن عمران خان صاحب بھی اپنے کچھ موٹیوز کی وجہ سے اس بات کو تسلیم کرنے کے لیے آمادہ نہیں ہے۔ اب یہ فارن فنڈنگ کیس اور یہاں پر جس طریقے سے پیسوں کا لین دین ہوا ہے وہ بھی بہت بڑا ایک سوالیہ نشان ہے، کیونکہ ان کا یہ کہنا ہے، یہ جو اکبر ایس بابر صاحب کے فائنینشیل ایکسپرٹ ہیں ارسلان وردک صاحب، ان کا یہ کہنا ہے کہ پی ٹی آئی کو 13 ممالک سے فنڈز آئے۔ آسٹریلوی ایجنٹ نے خود جو لکھ کے دیا ہے الیکشن کمیشن کو بھی، اور جو ان کے لیے بنائی گئی تھی سیکیورٹی کمیٹی اس کو، کہ $41,000 کا ان کے پاس کوئی ریکارڈ نہیں ہے کہ یہ $41,000 ہمارے پاس کہاں سے آئے، کس نے دیے، اور ہمارے پاس اس کا کوئی ثبوت نہیں ہے۔ جبکہ پی ٹی آئی چیئرمین آفس میں 2 کروڑ کی وصولی ہوئی، لیکن اس کا بھی کوئی ریکارڈ اویلیبل نہیں ہے۔ یعنی بندہ گیا ہے عمران خان صاحب کے دفتر میں، عمران خان صاحب سے ملا، عمران خان صاحب کو نقد اس نے 2 کروڑ روپیہ پکڑایا، عمران خان صاحب نے پیسے پکڑے، اپنے دراز میں رکھے، دراز بند کر دیا، پتہ نہیں اس کے بعد وہ پیسے کہاں گئے کہاں آئے، اور عمران خان صاحب سے تو کوئی بندہ رسید نہیں لے گا کہ جناب میں نے آپ کو 2 کروڑ روپیہ دیا ہے، مجھے اس کی رسید دے دیں، اور عمران خان صاحب نے تو کوئی رسید نہیں دینی۔ البتہ اس شخص نے جس نے عمران خان صاحب کو پیسے دیے، اس نے یہ نوٹ کروا دیا کہ جناب میں نے عمران خان کو 2 کروڑ روپیہ نقد دیا ہے۔ اب اس کا ریکارڈ بھی پیش کرنا عمران خان صاحب کی ذمہ داری تھی، لیکن انہوں نے اس حوالے سے ایک بھی دستاویزی ثبوت الیکشن کمیشن آف پاکستان میں اور اس کی سیکیورٹی کمیٹی کے سامنے میں پیش نہیں کیا گیا۔ اب مزید یہ بھی سامنے آیا ہے کہ سیکیورٹی کمیٹی کو 50 میں سے 41 بینکوں نے جواب ہی نہیں دیا۔ یعنی اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے مختلف بینکوں کو عمران خان صاحب کے دور حکومت میں یہ وہ ہدایت بھیجی کہ پی ٹی آئی کے اگر کوئی اکاؤنٹس آپ کے بینکس میں چل رہے ہیں تو ان کی ڈیٹیلز دیں، اور پاکستان میں آپریٹو 50 میں سے 41 بینکوں نے کوئی رپورٹ نہیں دی، 9 بینکوں نے اس کا خط کا جواب دیا، اور 11 اکاؤنٹس کو بے نقاب کیا جو بعد میں سیکیورٹی کمیٹی کے سامنے آئے۔ اور اسی کے اندر یہ بھی بتایا گیا، یعنی یہ جو سیکیورٹی کمیٹی کی رپورٹ تھی، کہ عمران خان صاحب کی جو جماعت ہے تحریک انصاف، اس نے آڈٹ کے اصول اور معیار کو نظر انداز کیا، اور کسی بھی طریقے سے جو امپارشل آڈٹ ہے وہ نہیں کرایا، بلکہ خود اپنے ہی جو بنائی ہوئی آڈٹ کمپنیز تھیں انہی کے ذریعے جو ہے یہ اپنے فنڈز کا آڈٹ کرایا گیا، اور اس آڈٹ میں بھی 14 کروڑ روپے سے زائد کی اماؤنٹ کے اوپر سوالیہ نشان ہے کہ یہ پیسے کدھر گئے۔ پیسے مین اکاؤنٹ میں آئے، لیکن 14 کروڑ روپیہ اس کے بعد سے لاپتہ ہے، آج تک اس کے بارے میں کسی کو نہیں پتا۔ اکبر ایس بابر صاحب نے 2014 کے اندر یہ کیس فائل کیا تھا، اور اس کے اندر انہوں نے الزام لگایا تھا کہ غیر قانونی طور پر پارٹی کے اکاؤنٹ میں تقریباً $3 ملین جو ہے وہ 2 آف شور کمپنیز کے ذریعے اکٹھے کیے گئے، اور اس کے علاوہ بہت بڑی اماؤنٹ جو ہے وہ آئی ہنڈی کے ذریعے پاکستان میں، اور اس کا کسی بھی قسم کا کوئی ریکارڈ موجود نہیں ہے۔ اس قسم کی بہت ساری ڈیٹیلز ہیں جو پیش کی گئی ہیں سیکیورٹی کمیٹی کے سامنے، اور سیکیورٹی کمیٹی اور الیکشن کمیشن ہر ایک نے اس چیز کو دیکھا بھی ہے اور اس کا جائزہ بھی لیا ہے۔ اسی طریقے سے ایک اور 31 کروڑ روپے 20 لاکھ روپے کی اماؤنٹ ہے جو پی ٹی آئی کے اکاؤنٹس میں تو آئی، لیکن پی ٹی آئی نے اپنی جو ڈیٹیلز تھیں ان کے فنڈز کی ڈیٹیلز، اس کے اندر یہ جو 31 کروڑ روپے ہیں ان کو شو نہیں کیا۔ یعنی بہت ہی یہاں پر گڑبڑ موجود ہے، اور اب الیکشن کمیشن نے اس کیس کا فیصلہ محفوظ کر لیا ہے۔ محفوظ کرنے کا مطلب یہ ہے کہ بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں شاید کہ یہ فیصلہ بھی کوئی غیر معینہ مدت کے لیے الیکشن کمیشن اس کے اوپر بیٹھ جائے گا اور یہ فیصلہ جاری نہیں کیا جائے گا، جبکہ الیکشن کمیشن کے اپنے قواعد کے مطابق الیکشن کمیشن 30 دن کے اندر اندر کسی بھی فیصلہ جو انہوں نے محفوظ کیا ہو اس کو سنانے کا پابند ہے۔ یعنی اگلے 30 دن کے اندر عمران خان صاحب کو ایک بہت بڑا جھٹکا پہنچنے والا ہے۔ اب اس صورتحال میں 2 سوال پیدا ہوتے ہیں کہ فارن فنڈنگ کیس میں ممکنہ طور پر اگر یہ الزام پی ٹی آئی پر اور عمران خان صاحب پر ثابت تو ہو جاتا ہے تو اس کا نتیجہ کیا نکلے گا، اور اب عمران خان صاحب کے پاس آپشنز کون سے ہیں اپنی سیاسی ساکھ کو بچانے کے لیے اور مستقبل میں پولیٹکس کے لیے اگر الیکشن کمیشن کا فیصلہ ان کے خلاف آتا ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ الیکشن کمیشن یہ جو تحقیقات کر رہا ہے یہ پولیٹیکل پارٹیز ایکٹ کے تحت کر رہا ہے، اور یہ جو فنڈنگ ہے ممنوعہ ذرائع سے حاصل کرنا
یہ جو پولیٹیکل پارٹیز ایکٹ ہے اس کی خلاف ورزی ہے، اور پولیٹیکل پارٹیز ایکٹ کی خلاف ورزی کی جو سزا ہے وہ ایک جانب تو پارٹی کی رجسٹریشن کی منسوخی ہے کہ وہ اس پارٹی کی رجسٹریشن کو منسوخ کر دیا جائے گا، یعنی اس طریقے سے تصور کیا جائے گا جیسے یہ پارٹی مارز وجود میں آئی ہی نہیں تھی، ایگزسٹ ہی نہیں کرتی تھی۔ نمبر 2 کہ وہ تمام کے تمام پیسے جو آئے ممنوعہ ذرائع سے وہ حکومت پاکستان کے خزانے میں جمع کرا دیے جائیں اور ضبط کر لیے جائیں۔ تیسرا اس کا پہلو یہ ہے، پولیٹیکل پہلو، کہ اس کا جو ذمہ دار ہے وہ یقینی طور پر پارٹی چیئرمین کو ہی گردانا جاتا ہے، اور پارٹی چیئرمین کے اوپر اس کا جو اثرات ہیں وہ براہ راست ہیں اور ان کی نااہلی بھی ہو سکتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ جو پی ٹی آئی کے جو تمام اراکین پی ٹی آئی کی ٹکٹس کے اوپر الیکشن جیتے ہیں، ان کا الیکشن جیتنا تو انٹیکٹ رہے گا، لیکن چونکہ پارٹی ڈیزالو ہو جائے گی، پارٹی کالا دم قرار دے دی جائے گی، لہٰذا ان تمام اراکین اسمبلی پر جو وہ آزاد رکن تصور ہوں گے وہ اب پھر کسی جماعت کے رکن تصور نہیں ہوں گے، اور آزاد رکن ہونے کا مطلب یہ ہے کہ ان کے سر پر جو آرٹیکل 63A ہے جس کے ذریعے جو پولیٹیکل پارٹیز اپنے اراکین کو پابند بناتی ہیں وہ ختم ہو جائے گا، اور اراکین اسمبلی اپنی مرضی سے کوئی بھی فیصلہ لے سکتے ہیں، ان کے اوپر آرٹیکل 63A کی تلوار نہیں لٹکے گی۔ اگرچہ اس فیصلے کے اوپر گنجائش موجود ہے کہ متاثرہ فریق جا سکتا ہے سپریم کورٹ آف پاکستان، اگر پی ٹی آئی کے خلاف فیصلہ آتا ہے تو پی ٹی آئی جا سکتی ہے، اگر اکبر ایس بابر صاحب کے خلاف فیصلہ آتا ہے تو اکبر ایس بابر صاحب بھی سپریم کورٹ سے رجوع کر سکتے ہیں، حتمی فیصلہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں ہی ہونا ہے۔ دوسری جانب اس فیصلے کے بعد عمران خان صاحب کے پاس جو آپشنز ہیں وہ صرف ایک ہی رہ جاتی ہے، اور وہ آپشن ہے کہ وہ ایک نئی پولیٹیکل پارٹی کو رجسٹر کرائیں، بالکل اسی طریقے سے جیسے جنرل پرویز مشرف صاحب کے دور کے اندر پولیٹیکل پارٹیز آرڈر 2002 نافذ کیا گیا تھا، اور اس میں بنیادی طور پر کوشش یہ کی گئی تھی کہ معروف جماعتوں کو سیاسی عمل سے آؤٹ کر دیا جائے، اور اسی وقت محترمہ بے نظیر بھٹو شہید جن کی آج سالگرہ منائی جا رہی ہے، اللہ تعالیٰ ان کے درجات کو بلند کرے، تو اسی وقت محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ نے اپنے لیے ایک نئی پولیٹیکل پارٹی کو رجسٹر کرایا تھا پاکستان پیپلز پارٹی کی جگہ پر۔ پاکستان پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرین کے نام سے انہوں نے پارٹی کو رجسٹر کرایا تھا، اور اس کے بعد پھر اب تک جو الیکشنز ہیں وہ پیپلز پارٹی پاکستان پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرینز کے پلیٹ فارم سے ہی لڑتی ہے، اور ٹکٹس بھی پاکستان پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرینز کے نام سے ہی جاری ہوتے ہیں، جس کے سربراہ ہیں آصف علی زرداری صاحب، اور پیپلز پارٹی پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین ہیں بلاول بھٹو صاحب۔ اس وقت اگر دیکھا جائے تو دو الگ الگ پولیٹیکل پارٹیز موجود ہیں۔ خیر اسی طریقے سے عمران خان صاحب کے پاس اب پاکستان تحریک انصاف کے نام سے ایک نئی جماعت کو کھڑا کرنے کا امکان تو کم ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ دو اور پارٹیز ہیں جو پاکستان تحریک انصاف کے نام سے ہی الیکشن کمیشن کے پولیٹیکل رول میں درج ہیں، اور اس میں سے ایک ہے پاکستان تحریک انصاف گلالئی، اور دوسری جماعت ہے پاکستان تحریک انصاف نظریاتی۔ اب دو جماعتیں آلریڈی موجود ہیں، اور عمران خان صاحب کو اب یقینی طور پر جو ہے ایک نئی پولیٹیکل پارٹی کو رجسٹر کرانا پڑے گا، چاہے وہ اس کے خود چیئرمین بن جائیں، چاہے وہ شاہ محمود قریشی صاحب کو بنا دیں، چاہے وہ پرویز خٹک کو بنا دیں، چاہے وہ مراد سعید کو بنا دیں، وہ جس مرضی کو بنا دیں، ان کو ایک نئی پولیٹیکل پارٹی کو رجسٹر کرنا پڑے گا۔ وہ چاہے پاکستان تحریک انصاف حقیقی بنا دیں، پاکستان تحریک انصاف اصلی بنا دیں، پاکستان تحریک انصاف دیسی بنا دیں، وٹ ایور جو بھی نام رکھنا چاہیں، اب ان کو ایک نئی پولیٹیکل پارٹی کو رجسٹر کرانا اب ان کے لیے بہت ہی حد تک ضروری ہو چکا ہے۔ اور اب اس فیصلے کے آنے سے پہلے ہی پریمپٹیو طور پر پاکستان تحریک انصاف نے الیکشن کمیشن آف پاکستان کو ٹارگٹ کرنا شروع کر دیا تھا۔ انہوں نے اس والی مہم کا آغاز کر دیا تھا، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ اس الیکشن کمیشن کے تحت ہمیں
जो इलेक्शंस हैं वो किसी भी सूरत काबिल कबूल नहीं हैं और इलेक्शन कमीशन बी टीम बन चुका है, इलेक्शन कमीशन मुतनाज़ हो चुका है। और जब वो इक़्तिदार में थे तब भी वो ऐसी ही बातें करते थे। खुद फवाद चौधरी, आज़म स्वाति साहब ने इलेक्शन कमीशन के हवाले से बड़े सख्त बयानात दिए थे और जब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने उसका नोटिस लिया था तो फिर इन दोनों अफराद ने जाकर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से बाज़ाब्ता तौर पर माफ़ी मांगी थी। यानी जब इमरान खान साहब 8 साल तक इस केस की सुनवाई को रोकने के लिए हर एक एक्सटेंड तक गए और जब उनको अंदाज़ा हो गया कि जनाब अब हम इस केस को मज़ीद इल्तवा में नहीं डाल सकते, उसी वक्त से उन्होंने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को टारगेट करना शुरू कर दिया था और चीफ इलेक्शन कमिश्नर जनाब सिकंदर सुल्तान राजा साहब के बारे में ये बयानियाँ बनाना शुरू कर दिया था कि ये नून लीग के बी टीम बन चुके हैं और मुख्तलिफ हीले बहानों के ज़रिए उन्होंने चीफ इलेक्शन कमिश्नर पर दबाव डालने की कोशिश की थी। और अब आप आने वाले दिनों में यकीनी तौर पर यही देखेंगे कि इमरान खान साहब की तोपों का रुख अब न्यूट्रल्स और गैर मुल्की साजिश के साथ साथ चीफ इलेक्शन कमिश्नर की तरफ हो जाएगा, क्योंकि अब उनको इस बात का कामिल यकीन होगा कि जनाब ये फ़ैसला अब मेरे खिलाफ ही आना है, मेरे हक में नहीं आना। और चूँकि ये फ़ैसला उनके खिलाफ आना है, लिहाजा वो तमाम अफराद, वो तमाम इदारे जो इमरान खान साहब की मुखालिफ सिमत में खड़े होते हैं, जो इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ अपनी राय देते हैं, वो हक और बातिल की लड़ाई में बातिल ही करार पा जाते हैं। ये बुनियादी फ़लसफ़ा है इमरान खान साहब का, जिसके ऊपर वो ना सिर्फ काम कर रहे हैं बल्कि चल रहे हैं। आज इस केस के कंक्लूडिंग रिमार्क्स देते हुए चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब जनाब सिकंदर सुल्तान राजा साहब ने भी कुछ बातें की हैं और उससे इस बात का अंदाज़ा हो जाता है कि मुमकिन तौर पर तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ चलने वाले ममनूआ फंडिंग केस का फ़ैसला क्या हो सकता है, क्योंकि उनका ये कहना है कि सबको जवाबदेह होना पड़ेगा। यानी कानून के सामने सबको जवाबदेह होना पड़ेगा। जब कानून के तहत इस बात की पाबंदी है कि ममनूआ तौर पर ममनूआ ज़राए से पैसे इकट्ठे नहीं किए जा सकते और आपको अपने तमाम पार्टी अखराजात का जो है वो हिसाब किताब रखना पड़ेगा, उसका थर्ड पार्टी ऑडिट कराना पड़ेगा और सालाना की बुनियाद पर आपको अपने गोशवारे इलेक्शन कमीशन में दाखिल कराना पड़ेंगे। तो इसका मतलब ये है कि पाबंद कर दिया गया है अब ना सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बल्कि तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ को भी, जिसमें मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी, JUIF और बाकी तमाम जमातें शामिल हैं। सब पर यह कानून बराबरी की बुनियाद पर इतलाक होगा और जहाँ जहाँ पर कानून की खिलाफ वर्जी होगी वहाँ पर कानून हरकत में आएगा। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने यह भी कहा कि दूसरी जमातों के भी केस जल्द ख़त्म होने चाहिए, यह हमारी ख्वाहिश भी है और कोशिश भी। इलेक्शन कमीशन वोटर्स का एतमाद बहाल करने और मुल्क को जमहूरी तौर पर मजबूत करना चाहता है और इसके लिए हम अपनी तमाम तर कोशिशें जारी रखेंगे। फॉरेन फंडिंग केस के अंदर अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तारीख़ का हिस्सा बनेगी या वो पाकिस्तान की पहली जमात बनेगी जो इक़्तिदार में भी आई और इस वक्त उनकी एक सूबे पर हुकूमत भी है। पहली मर्तबा होगा कि गैर मुल्की ज़राए से, ममनूआ ज़राए से पैसे लेने के इल्ज़ाम में एक ऐसी जमात काला दम हो सकती है जो इस मुल्क पर हुकूमत भी कर चुकी है और एक सूबे पर इस वक्त भी अपनी उनकी हुकूमत मौजूद है और ये यकीनी तौर पर इमरान खान साहब के लिए एक लम्हा फ़िक्रिया है और उनको ये अब भी अगर उन्होंने अपनी तर्ज़ सियासत पर असर नौ गौर न किया तो फिर उनको मुस्तकबिल के अंदर उनके सियासत के इम्कानात अब बहुत ही ज़्यादा कम होते चले जा रहे हैं। बतदरीज वो दीवार के साथ लगते चले जा रहे हैं, बतदरीज उनके पास ऑप्शंस महदूद होते चले जा रहे हैं, वो अकेले होते चले जा रहे हैं और इस सूरत हाल में देखना यह है कि उनका अगला बयानिया क्या होगा। अपनी राय का ज़रूर इजहार कीजिएगा। आपको बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।